बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। आज की वीडियो में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम आपसे लाहौर के 13 दरवाज़ों के बारे में मालूमात फ़राहम करेंगे। लाहौर शहर सदियों पहले दरियाए रावी के किनारे आबाद हुआ था। मुसलसल हमलों लूट मार की वजह से शहर में ईंटों की एक ऊंची दीवार थी, जिसके इर्द गिर्द 12 दरवाजे और एक तंग गुज़रगाह थी, जिससे कुल तादाद 13 हो गई। कुछ मौरखीन का इस हवाले से ये भी बयान आता है कि लाहौर के गेट्स की तादाद 14 थी, लेकिन इस पर ज़्यादा बहस नहीं की जाती। लेकिन लाहौर के आधे अजीमुल शान दरवाजे तबाह हो गए, 6 खड़े रहे और अपने माजी के कुछ निशानात ले जाते हैं। हर एक अपनी मुनफरिद तारीख पर फ़ख्र करता है। लाहौर के असल दरवाजे अंग्रेज़ों के दौर में गिराए गए, चंद दरवाजे दोबारा तमीर किए गए, लेकिन इनकी असल साख्त में नहीं। अब 13 में से 7 गायब हो चुके हैं। इसी पर वॉल सिटी लाहौर अथॉरिटी के डायरेक्टर कंजर्वेशन नजम साकिब ने कहा कि पुराने शहर के अंदर ऐसा लगता है कि ज़िंदगी बड़ी हद तक वक्त से अछूत है। बहुत सी सड़कें कारों के लिए बहुत तंग हैं और हर टेढ़ी गली की अपनी कहानी है, जो अपने मकामी लोगों की मुनफरिद सकाफत के बारे में बताती है। लाहौर की तारीख के दरवाजे। लाहौर पाकिस्तान का दूसरा बड़ा शहर है और इसका सकाफती मरकज़ भी है। ये शहर अपनी कदीम तहजीब, शानदार फ़न तमीर और लजीज लज़्ज़तों की वजह से तारीख में बहुत अहमियत का हामिल है। मशहूर बट कढ़ाई के लिए मशहूर इस शहर पर पुराने दिनों में बहुत सी सल्तनतों की हुकूमत रही है और जायदाद की तरक्की से लेकर सेहत तक तमाम खितों में ज़बरदस्त रफ्तार से तरक्की कर रही है। लाहौर में दर्ज झेल 13 दरवाजे मौजूद हैं। दहली गेट, रोशनाई गेट, अकबरी गेट, भाटी गेट, जकी गेट, शेरांवाला गेट, कश्मीरी गेट, लोहारी गेट, मस्ती गेट, मोरी गेट, शाह आलम गेट, मोची गेट और टकसाली गेट। दिल्ली गेट, जैसा कि नाम से जाहिर है, इस गेट का बरसगीर की राजधानी दिल्ली की तरफ खुलना था। सर्कुलर रोड के मगरिब में तकरीबन 450 मीटर के फासले पर वाक़ है। ये अपने महल वकूफ़ की वजह से आज तक एक अहम मकाम रखता है। ये लाहौर के मसरूफ़ तरीन और पुरहजम रेलवे स्टेशन से मुंसलिक है। अमृतसर और जलंधर जैसे तरक्की पजीर शहर इस गेट वे के ज़रिए आसानी से काबिल रसाई हैं, अगरचा इसका असल ढांचा अंग्रेज़ों के दौर में मुनहदम और बिगड़ गया था, लेकिन इसे दोबारा तमीर किया गया और इसकी दोबारा मरम्मत की गई। रोशनाई गेट। रोशनाई गेट 17वीं सदी में तमीर होने वाली बादशाही मस्जिद से मुंसलिक था। मस्जिद पाकिस्तान की सबसे बड़ी मसाजिद में से एक है। इस गेटवे के बारे में एक सबसे अहम हकीकत यह है कि इसे शाम के वक्त मुसलमान बाशिंदों के लिए रोशनी के ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल किया जाता था, ताकि वो आसानी से मस्जिद तक पहुंच सकें। इसलिए इसका नाम रोशनाई या रोशनी गेट पड़ गया। ये दरवाज़ा बादशाही मस्जिद और किला लाहौर के दरमियान वाक़ है और अब भी अपनी साबका हालत में मौजूद है। मज़ीद बरआं इसका ढांचा अछूता और बग़ैर नुकसान के रहा। इस दरवाजे के आसपास का मोहल्ला रिवायती बाजार के लिए मशहूर है, इसे शाही मोहल्ला भी कहा जाता है। अकबरी गेट। अकबरी गेट लाहौर शहर के 13 दरवाज़ों में से मशहूर एक और गेट है। इसका नाम तीसरी मुग़ल सल्तनत जलालुद्दीन अकबर के नाम पर रखा गया था और ये दिल्ली दरवाजे से 850 मीटर जनूब में वाक़ है। अगरचा इसका असल ढांचा मुनहदम हो गया था, लेकिन इसे अंग्रेज़ बादशाहों ने दोबारा तमीर और मुरम्मत कर दिया था। फ़िलहाल इस दरवाज़े की असल खूबसूरती ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ये खित्ता अपने तारीखी बाज़ार अकबरी मंडी के लिए बहुत मशहूर है, जो शहर की सबसे बड़ी परचून और होलसेल मार्केट है। यक्की गेट। ये फाटक लाहौर शहर के मशहूर गेटवेज में से एक है। मशहूर कहानी के मुताबिक यक्की गेट को पीर ज़की और शाही मुहाफ़िज़ों ने लाहौर शहर के वक़ार की हिफाजत करते हुए बहादुरी से लड़ने के बाद कहा था। अफसोस की बात यह है कि इसी जंग में उन्हें कत्ल कर दिया गया और इनका सर कलम कर दिया गया। वली 2 मुख्तलिफ कब्रों में सरायत कर गया था, एक जिस्म के लिए और दूसरी सर के लिए। अगरचे इब्तिदा में इस दरवाजे का नाम ज़की रखा गया था, लेकिन कुछ दहाइयों के बाद इसका नाम बदल कर यकी रख दिया गया और इसकी वजह अभी तक मालूम नहीं हो सकी। लाहौर में दरवाजे की कोई बाकियात नहीं है, लेकिन ये दिल्ली दरवाजे के मशरिक से
تقریباً 170 میٹر کے فاصلے پر واقع ہے۔ بھاٹی گیٹ، یہ دروازہ بھٹیوں کا مسکن تھا، جو راجپوت کا ایک قبیلہ اس دروازے کے قریب رہتا تھا۔ یہ اعلیٰ طرز کا موجود ہے اور آس پاس کا علاقہ مختلف وجوہات کی بنا پر رہائشیوں میں بہت مشہور ہے۔ بہت سے مقامی لوگ اور سیاح دن اور رات میں پیش کیے جانے والے لاہوری کھانوں کو کھانے کے لیے اس خطے میں آتے ہیں۔ شیراں والا گیٹ، اس دروازے کو ابتدا میں ایک عظیم مسلمان بزرگ حضرت خواجہ خضر کے نام سے منسوب خضری گیٹ کا نام دیا گیا تھا۔ بعد میں اس کا نام شیراں والا گیٹ رکھ دیا گیا کیونکہ مہاراجہ رنجیت سنگھ نے گیٹ کی تعمیر کے بعد اس کے قریب 2 شیر رکھے تھے۔ شیراں والا گیٹ کی اصطلاح کا علاقائی زبان میں ٹائیگر گیٹ میں ترجمہ کیا گیا ہے۔ لوہاری گیٹ، لاہور شہر کے متعدد داخلی راستوں میں سے ایک لوہاری دروازہ تھا اور اسے لاہوری دروازہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کا نام شہر کے بہترین لوہاروں کی صلاحیتوں کے اعتراف میں رکھا گیا۔ انگریزوں کے دور میں اس کی اصلاح کی گئی اور یہ اب بھی موجود ہے۔ فی الحال اس دروازے کے آس پاس کا محلہ لاہوری کھانے اور دیسی پکوان پیش کرنے کے لیے مشہور ہے۔ اس خطے کے کچھ مشہور ریستوران میں شیر چٹخارا اینڈ سویٹ، صاحب نہاری والے، حافظ چنے اور مہر بشیر حلوائی ہے۔ موچی گیٹ، بہت سے مورخین کے مطابق اس دروازے کو یہ نام ہندو جنگجو پانڈی موتی، جو کہ ایک خندق کے جنگجو کے نام پر دیا گیا تھا، جو مغل حکمرانوں کے دور میں اس دروازے پر محافظ کے طور پر خدمات انجام دیتا تھا۔ سپاہی کی اپنے کام سے لگن کی وجہ سے آقاؤں نے اسے انعام دینے کا فیصلہ کیا اور اس دروازے کا نام اس کے عہدے کے نام پر رکھ دیا۔ زیادہ تر مورخین کا دعویٰ ہے کہ موچی اردو لفظ مورچی کی طباع شدہ شکل ہے، جس کا مطلب ہے خندق سپاہی۔ شاہ عالمی گیٹ اور اکبری گیٹ کے درمیان واقع موچی گیٹ کے ارد گرد کا علاقہ اراکین اسمبلی میں مقبول ہے۔ موچی باغ میں اب بھی کئی جلوس جلسے اور سیاسی جلسے ہوتے ہیں، جو کہ موچی گیٹ کے ساتھ واقع ہے۔ ٹکسالی گیٹ، ٹکسالی گیٹ ان کئی دروازوں میں سے ایک ہے جو آج صرف نام پر موجود ہیں۔ یہ شہر کے اعلیٰ طبقے کے محلے میں واقع تھا اور بہت سے بڑے فنکار اسے اپنا گھر کہتے تھے۔ مورخین کے مطابق لاہور کی تاریخ میں اس دروازے کو کیوں ایک اہم مقام حاصل ہے، اس کی ایک اور وضاحت یہ ہے کہ وہاں رائل کیش فیکٹری کام کرتی تھی۔ شاہ عالم گیٹ، سرکاری طور پر اس دروازے کو شاہ عالمی کہا جاتا ہے۔ لوہاری گیٹ اور موچی دروازے کے درمیان واقع اس کا نام اورنگزیب عالمگیر کے بیٹے محمد معظم شاہ عالم کے نام پر رکھا گیا۔ گیٹ کا مرکزی ڈھانچہ موجود نہیں ہے کیونکہ اسے پاکستان کی آزادی سے قبل تشدد کے دوران جلا دیا گیا تھا۔ مستی گیٹ، شقی خادم مستی بلوچ کے نام سے منسوب یہ گیٹ ماضی میں مکمل طور پر تباہ ہو چکا تھا۔ فی الحال اس دروازے کی کوئی باقیات نہیں ہے، تاہم یہ قلعہ لاہور کے قریب واقع تھا۔ موری گیٹ، مقامی زبان میں موری کی اصطلاح کا مطلب ایک چھوٹا سا سوراخ ہے۔ اس طرح اس کا دروازہ دوسرے تمام دروازوں میں سے سب سے چھوٹا دروازہ ہے اور شام کے وقت باقی تمام دروازوں پر تالا لگانے کے بعد شہر میں داخل ہونا ہے۔ ماضی میں یہ لاہوری گیٹ کے مغرب میں تقریباً 400 میٹر کے فاصلے پر موجود تھا۔ یہ گیٹ کٹاؤ اور وقت کی وجہ سے کھو گیا ہے، اس لیے اب یہ موجود نہیں۔ کشمیری گیٹ، اس گیٹ کو کشمیر سے جوڑنے کی وجہ سے اس کا نام کشمیری رکھ دیا گیا۔ اگرچہ اس گیٹ کی تعمیر کس نے شروع کی اس کے بارے میں زیادہ اعداد و شمار دستیاب نہیں ہیں، لیکن بنیادی ڈھانچہ اب بھی لمبا اور اچھی حالت میں ہے۔ یہ خطہ اپنے وسیع پیمانے پر معروف کشمیری بازار کی وجہ سے سب سے زیادہ مشہور ہے۔ تو ناظرین، اسی امید کے ساتھ اس ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی پیشکش پسند آئی ہوگی۔ تو اگر پسند آئی ہوئی تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیے گا تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور دیجیے گا۔ پھر ملیں گے کسی اگلی تحقیقی، تاریخی اور معلوماتی ویڈیو کے ساتھ۔ ہمیں دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔